अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है दानिश मकसूद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल डॉन न्यूज़ एडिटोरियल्स। अच्छा, जो हम डॉन का एडिटोरियल कर रहे हैं वो है स्मोक एंड मिरर्स। और बेसिकली किस हवाले से एडिटोरियल है, ये अलकायदा ट्रस्ट केस के हवाले से। इसमें आपको पता है कि इमरान खान इसी केस में है ना, वो हिरासत लिया गया था। और बेसिकली इसमें ये कहा गया कि इसने इमरान खान ने है ना, इमरान खान गवर्नमेंट ने फ़ायदा पहुंचाया था मलिक रियाज को। ठीक है। और इस सिलसिले में जो एडिटोरियल में कहा गया है कि ठीक है, आप यहाँ पे इल्ज़ाम लगा रहे हो इमरान खान पे कि जी इन्होंने इसको फ़ायदा पहुंचाया था, लेकिन एक तरीके से आप वन साइडेड इन्वेस्टिगेशन कर रहे हो कि सारे इल्ज़ाम अब इमरान खान पर लगा रहे हो। और यहाँ तक कि आपने देखा होगा टीवी पे जब इस केस की बात आती है, अलकायदा ट्रस्ट केस की, तो वहाँ पे बिजनेस टाइकून का नाम यूज़ होता है। यहाँ तक है कि आप मलिक रियाज का नाम तक नहीं ले रहे। तो ठीक है, अगर आप इन्वेस्टिगेशन कर रहे हो तो आपको मुकम्मल इन्वेस्टिगेशन करनी चाहिए। और अगर इसका हम उन्वान देखें तो वो है स्मोक एंड मिरर्स। इसका क्या मतलब होता है? स्मोक एंड मिरर्स का मतलब हमारे पास आ जाता है the obscuring or embellishing of the truth of a situation with misleading or irrelevant information। जो आप किसी फैक्ट को, एक ऐसी सिचुएशन को है ना, वो irrelevant information से है ना वो छुपाने की कोशिश करते हो। तो ये बताया गया किस तरीके से हमें यहाँ पे अलकायदा ट्रस्ट केस में है ना वो देखने को मिल रहा है कि मतलब एक तरीके से गुमराह किया जा रहा है कि सही फैक्ट्स बताए नहीं जा रहे, आप एक साइड को ही लेके तनकीद कर रहे हो। ठीक है, इसको देख लेते हैं। ये कह रहे हैं कि जी whether there is sufficient evidence to conclusively prove a quid pro quo between Imran Khan and Malik Riaz in the Al Qaeda trust cases for the investigation to determine। अच्छा, पहले एक बड़ा अच्छा वर्ड यूज हुआ है क्विड प्रो को का। वो देख लेते हो क्या मतलब होता है। फेवर और एडवांटेज ग्रांटेड इन रिटर्न फॉर समथिंग। जब आप किसी को आप फायदा पहुंचाते हो किसी से कुछ लेके, तो वहां पे यूज करते हैं क्विड प्रो को। तो यहाँ बता रहे हैं कि वेदर हाँ या ना, देयर इज सफिशिएंट एविडेंस कि वाकई एक इतना मतलब ज़्यादा हमारे पास शवाहिद मौजूद हैं कि हम मुकम्मल तौर पे प्रूव कर सकें कि क्या वाकई एक क्विड प्रो को था, यानी कि एक फ़ायदा पहुंचाया गया रिटर्न में किसी चीज़ के, किसके दरमियान, इमरान खान और मलिक रियाज के दरमियान अलकायदा ट्रस्ट केस में। उनका ये इन्वेस्टिगेशन के लिए है कि वो इस चीज़ को डिटरमिन करें, वो इस चीज़ को तयन करें। However, Mr. Khan's version of events surrounding the UK-based National Crime Agency's £190 million settlement with the property tycoon, which is at the heart of the aforementioned case, is another story। ताहम ने कहा मिस्टर खान के ने वाक़यात सारे बताए इस यूके बेस्ड नेशनल क्राइम एजेंसी के 190 मिलियन पाउंड की सेटलमेंट थी प्रॉपर्टी टाइकून के साथ। ये एट द हार्ट ऑफ द फोरमेंशन केस है, यानी सबसे अहम चीज़ है सारे केस में, अलकायदा ट्रस्ट केस में, इज़ अनदर स्टोरी। ठीक है, ये बिल्कुल क्या है, अनदर स्टोरी। अनदर स्टोरी का मतलब होता है कि यूज टू से वन थिंग इज़ वेरी डिफरेंट फ्रॉम अनदर, कि एक चीज़ बयान की गई और दूसरी आपको अनदर स्टोरी है, यानी उससे वो बिल्कुल क्या है, बिल्कुल डिफरेंट है, उलट है। अच्छा, आप कहेंगे जी इन इस वीडियो एड्रेस In his video address on Wednesday, the former premier was at pains to give an innocuous account of his government's decision to hand back to Mr. Rayaz the millions recovered from him by the NCA, which investigates money laundering and finances derived from criminal activity in the UK and abroad। अपने वीडियो एड्रेस में वेडनेसडे को ये साबिक प्रीमियर थे, वो एट पेन्स थे। वो एट पेन्स होने का मतलब होता है कि बहुत मुश्किल से आप कुछ करने की कोशिश करो। तो इन्होंने क्या ये दिखा भी देते हैं। एट पेन्स का मतलब होता है टू ट्राई टू डू समथिंग। ठीक है, टू ट्राई हार्ड टू डू समथिंग। तो उन्होंने कोशिश की टू गिव एन इनऑक्यूअस अकाउंट। इनऑक्यूअस होता है हार्मलेस, के आप मतलब इस तरह कैंडिडेटली बोलने की बात करो कि नहीं भाई, जो हमारी गवर्नमेंट का डिसीजन था उस बारे में इन्होंने बोलने की कोशिश की कि जी ये वापस देने क्या था मिस्टर रियाज को मिलियंस जो रिकवर किए गए थे एनसीए की जानिब से। यू इन्वेस्टिगेट करती है मनी लॉन्ड्रिंग और फाइनेंसेस जो हासिल किए गए क्रिमिनल एक्टिविटी की मद में यूके और अब्रॉड से। तो बेसिकली उन्होंने बहुत कोशिश की इमरान खान ने अपने वीडियो एड्रेस में कि वो कहें कि बिल्कुल कहें कि भाई ऐसी कोई बात नहीं थी, जो हमारा जो गवर्नमेंट का डिसीजन था कि ये सारी दौलत वापस मलिक रियाज को देना। ठीक है। अच्छा, अब कहेंगे जी इट वाज अ डिसइंजेनियस अटेम्प्ट टू पुल द वूल ओवर द नेशंस आई। उन्होंने कहा ये डिसइंजेनियस अटेम्प्ट थी। डिसइंजेनियस होता है कि कोई ऐसी चीज़ जो कोई कैंडिड ना हो, सिंसियर ना हो। एक वो अटेम्प्ट थी, कोशिश थी टू पुल द वूल ओवर द नेशंस आई। ये बड़ा अच्छा ईडीएम है, पुल द वूल ओवर समवंस आइज का मतलब होता है आप किसी दूसरे को क्या है बेवकूफ़ बनाए। तो एक उन्होंने कहा नॉट सो कैंडिड, कोशिश थी, अटेम्प्ट थी कि आप नेशन को क्या है एक तरीके से बेवकूफ़ बनाए। खान सेड, मिस्टर खान ने क्या कहा, हिज गवर्नमेंट वाज गिवन अ चॉइस। उन्होंने कहा उसकी गवर्नमेंट को चॉइस दी गई और वो चॉइस क्या थी, पहली ऑप्शन ये थी आइदर कीप द सेटलमेंट कॉन्फिडेंशियल, कि सेटलमेंट थी एग्रीमेंट थी इसको कॉन्फिडेंशियल रखा जाए, सीक्रेट रखा जाए, मख्फी रखा जाए, एंड
get the money back to Pakistan, اور پیسے جو ہیں واپس پاکستان لے آئے جائیں, or undertake litigation in the UK presumably to prove it was ill-gotten gains in order to bring it back, اور یا جو ہے نا آپ litigation start کر دو UK میں تاکہ پروف کرو کہ یہ غیر قانونی طور پہ حاصل کیے گئے تھے پیسے, تاکہ ان پیسوں کو واپس پاکستان لایا جا سکے. ٹھیک ہے. اچھا, as Pakistan had already, according to him, wasted $100 million in overseas litigation, they decided on the first option. انہوں نے کہا پاکستان کیونکہ پہلے ہی ہے نا وہ ضائع کر چکا تھا $100 million overseas litigation میں, اس لیے انہوں نے فیصلہ کیا کہ وہ فرسٹ آپشن کا انتخاب کریں, یعنی کہ اس کو فرسٹ آپشن اس کو ہم دوبارہ دیکھ لیتے ہیں. اوپر ہمارے پاس یہاں فرسٹ آپشن آ رہی تھی کہ جی آپ سیٹلمنٹ کو کانفیڈینشیل رکھو اور پیسے واپس پاکستان لے آؤ. But the $1 million question is, لیکن ان کا ایک سب سے اہم یہ سوال ہے $1 million question, وہ کیا ہے, why did the PTI government allow the individual from whom the money had been forfeited to benefit from its return, کہ کیوں جو پی ٹی آئی گورنمنٹ نے اجازت دی اس انڈیویجول کو, ملک ریاض کو, جس سے پیسے جو ہے نا فورفیٹ کیے گئے تھے, ضبط کیے گئے تھے, کہ اس کو فائدہ پہنچائے ان پیسوں کے واپس ملنے سے. ٹھیک ہے. Moreover, it would have been the NCA's job to initiate criminal proceedings against Mr. Riaz if it chose to do so, اور ان کا یہ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ یہ این سی اے کی جاب تھی کہ وہ شروع کرتے کرمنل پروسیڈنگ مسٹر ریاض کے اگینسٹ اگر وہ ایسا فیصلہ کرتے. اٹس ویب سائٹ ہے, اس کی ویب سائٹ کیا کہتی ہے, parties may and indeed often are encouraged to settle civil proceedings without coming to court, کہ پارٹیز جو ہے نا ان کو انکریج کیا جاتا ہے کہ وہ سول پروسیڈنگس کو سیٹل کریں بغیر کورٹ میں آئے. ٹھیک ہے. Also, in cases where suspected proceeds of a crime are found to have originated overseas, the NCA returns the stolen money to the affected states. اور ان کیسز میں جہاں پہ یہ سسپیکٹڈ پروسیڈز ہیں کرائم کے, وہ پائی جاتی ہیں کہ جی وہ اوریجنیٹ اوورسیز ہوئے تھے, ملک سے باہر ہوئے تھے, تو این سی اے جو ہے نا وہ لوٹی ہوئی دولت ہوتی ہے وہ واپس ریٹرن کر دیتا ہے ان اسٹیٹس کو جو کیا ہے افیکٹڈ ہوتی ہیں, متاثرہ ہوتی ہیں. It is also worth asking why Mr. Khan did not choose to enlighten its cabinet members who at a meeting in 2019 were asked to give their consent to the contents of a sealed envelope presented by his aide on accountability, Shahzad Akbar. اور انہوں نے کہا جی دوسری چیز یہ ہے کہ جی یہ بھی پوچھتے ہیں لائق ہے بات کہ کیوں مسٹر خان نے ہے نا نہیں انتخاب کیا اپنے کیبنٹ ممبرس کو بتانے کا, جو انہوں نے 2019 کی میٹنگ میں جو ان کو کہا گیا تھا کہ جی آپ اپنا کانسنٹ دیں ان کانٹینٹس کے بارے میں جو سیلڈ انویلپ میں پیش کیے گئے تھے. اس کے جو ایڈوائزر تھا, ایڈ تھا احتساب پہ, اکاؤنٹیبلٹی پہ, شہزاد اکبر کی جانب سے. That they did so can hardly be termed an informed decision, اور کہنا کہ نہیں بھی ایسا انہوں نے کیا تھا, یہ اس کو ہم informed decision بالکل بھی نہیں کہہ سکتے. And to put the onus on the entire cabinet, which is how Mr. Khan styled it in his video address, is rather spacious. اور انہوں نے کہا کہ آپ نے آنیسٹ جو ساری ذمہ داری تھی وہ پورے کیبنٹ پہ ڈال دی, جس طرح مسٹر خان نے اپنی ویڈیو ایڈریس میں کیا ہے. وہ کیا ہے, بالکل اسپیشیس ہے, یعنی کہ کیا ہے, اس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ جی بالکل ہی مس لیڈنگ ہے. Resultantly, the 140 million pound was recovered. انہوں نے کہا یہ 140 million pound جو ریکور کیے گئے تھے, minus 50 million at which the as yet unsold one Hyde Park place is valued. اور اس میں اگر مائنس کریں 50 million pound جو کہ جو ابھی تک بکا نہیں ون ہائیڈ پارک پلیس, اس کو ویلیو کیا گیا تھا, وہ سپریم کورٹ اکاؤنٹ میں گیا, جو بنایا گیا تھا, سیٹ اپ کیا گیا تھا ریسیو کرنے کے لیے اس ریئل اسٹیٹ ٹائکون کی سول لائبلٹیز کہاں پہ, پاکستان میں. ٹھیک ہے. This includes $460 billion the apex court had ordered Mr. Riaz's firm Bahria Town to pay a settlement for thousands of acres it had illegally acquired in Karachi. اس میں شامل تھا 460 کتنا 460 بلین روپے اس میں شامل تھا. اس میں سپریم کورٹ نے آرڈر کیا تھا مسٹر ریاض کی فرم بیریا ٹاؤن کو کہ وہ پے کریں سیٹلمنٹ کا طور پہ یہ تھاؤزنڈز آف ایکر اس نے غیر قانونی طور پہ حاصل کیے تھے کراچی میں. ٹھیک ہے. In one respect, however, Mr. Khan is spot on. لیکن ایک لحاظ سے عمران خان ہے نا وہ بالکل spot on ہے, وہ بالکل ٹھیک ہے. He has rightly questioned the credibility of the Al-Qadi trust case without investigating the other party to the alleged quid pro quo, Mr. Riaz. اور اس نے بالکل ٹھیک سوال اٹھایا ہے القادی ٹرسٹ کیس کے حوالے سے کہ جی آپ دوسری پارٹی کو ہے نا وہ انویسٹیگیٹ نہیں کر رہے, یہ مبینہ طور پہ کوئڈ پرو کو ہے, یعنی کہ جی آپ نے دوسرے کو فائدہ پہنچایا ہے اس سے ریٹرن میں کچھ لے کے. Instead, the government is assiduously avoiding even the mention of extremely well connected real estate developers name. اور یہاں تک کہ گورنمنٹ جو ہے نا وہ assiduously avoid کریے. assiduously ہوتا ہے کہ آپ بالکل کس کام کرنے کے لیے بالکل ایک پوری کوشش کر رہے ہو, ٹھیک ہے, with great care or perseverance, کہ آپ ایک مکمل طور پہ ایک کوشش کر رہے ہو تاکہ اوائڈ کیا جا سکے, بچا جا سکے, یہاں تک کہ مینشن کرنا اس ویل کنیکٹڈ ریئل اسٹیٹ ڈیولپر نیم. کیونکہ جس طرح ایڈیٹوریل کا اسٹارٹ ہی میں نے اس طرح کیا تھا کہ ان کی کوشش ہوتی ہے کہ جی
ریئل اسٹیٹ ٹائکون کا نام بولیں, مطلب ملک ریاض کا نام تک نہیں لے رہے. تو انہوں نے کہا عمران خان کی بالکل ٹھیک ہے کہ آپ کر رہے ہو ایک آدھے ٹرسٹ کیس میں, آپ یہاں پہ سارا آپ لے کے عمران خان پہ الزامات لگا رہے ہو, لیکن یہ کیسی انویسٹیگیشن ہے کہ آپ دوسری طرف جو پارٹی ہے اس پہ انویسٹیگیٹ نہیں کر رہے ہو, انویسٹیگیٹ نہیں کر رہے ہو یہاں تک کہ آپ اس کا نام لینے کو بھی ہے وہ تیار نہیں ہو. تو بیسیکلی ایڈیٹوریل تھا قادر ٹرسٹ کو کیس کو لے کے, اور اس میں جو ایمبیگوٹیز ہیں اس حوالے سے آج کا ایڈیٹوریل تھا. باقی ہمارا پیڈ واٹس ایپ گروپ جوائن کرنا ہو تو 0312 419 1070, یہاں پہ 200 روپیز ایزی پیسہ پر منتھ میں آپ ہمارا CSS PMS ریلیٹڈ واٹس ایپ گروپ جوائن کر سکتے ہیں. ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.